बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम के साथ अली अमजद चौधरी हाजिर खिदमत है। कल कुछ वो हुआ इस्लामाबाद में जिसकी तवक्को आम तौर पर नहीं की जा रही थी। बहुत सारे ऐसे मुबस्सिरीन हैं कि जो ये इस पर दबे दबे अल्फाज में तो कुछ कहना चाहते थे, लेकिन मुबस्सिरीन की एक बड़ी अक्सरियत ये तवक्को नहीं कर रही थी कि पीडीएम के मुतफिका उम्मीदवार यूसुफ रजा गिलानी साहब सेनेट का इंतखाब जीत सकते हैं उस कौमी असम्बली से, जहां तकरीबन 20 MNAs का एक बड़ा वाज़े तौर पर फर्क था। लेकिन सैयद यूसुफ रजा गिलानी साहब वहां से कामयाब हुए और इसके बाद ये कहा जा रहा है कि हुकूमत के लिए भी बहुत ज़्यादा खतरात लाहक हो गए। हुकूमत के लिए खतरात कितने लाहक है? क्या लॉन्ग मार्च जिसको शेड्यूल दिया गया था उसी शेड्यूल से ये मुनक़िद होगा? अपोजिशन की आइंदा की हिकमत अमली क्या होगी? क्या अपोजिशन एतमाद की तहरीक पर अपना भरोसा करेगी, उसके लिए राजी हो जाएगी? ये बहुत सारे सवालात हैं और मेरे साथ गुफ्तगू के लिए मौजूद है पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान के साहबजादे, रुकने कौमी असम्बली जमीयत उलमा इस्लाम के पार्लिमानी लीडर कौमी असम्बली में हाफिज साद महमूद साहब, वो मेरे साथ मौजूद है। असद महमूद साहब, उनसे इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया हाफिज असद महमूद साहब, आपने हमें वक़्त दिया। कल आप तवक्को कर रहे थे, कुछ थोड़ी तवक्को आपको थी कि आप ये इतना बड़ा अपसेट कर सकते हैं? मुबस्सिरीन की बड़ी तादाद तो इस हवाले से बड़ी खामोश दिखाई देती थी। उनका ये ख्याल था कि अपोजिशन कभी भी ये नशिस्त कौमी असम्बली से नहीं जीत सकती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जिस तरह आपने कहा कि दबे अल्फाज में तबसरे किए जा रहे थे, तो पाकिस्तान की सियासत में हिकमत अमली का तयन जो है वो सियासी जमातों ने करना होता है कि वो किस तरह सियासी हिकमत अमली अपनी बनाते हैं। यकीनन इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर माशी सूरत हाल है, जो हमारी सियासी सूरत हाल है, जो जोग्राफियाई सरहदात पर सूरत हाल है, जो ख़ारजा पॉलिसी के हवाले से सूरत हाल है, पाकिस्तान हर सतह पर हर शोबे के अंदर तनज़ुरी की तरफ जा रहा है। और अरकान असम्बली, ये पार्लियामेंट, कौमी असम्बली और सेनेट, ये वो इदारे होते हैं कि जिनके नज़र के नीचे और नाक के नीचे ये सब कुछ हो रहा होता है। उनको इदराक होता है अपनी मुल्क की सूरत हाल का। आज कल गुज़श्ता जो पार्लियामेंट के अंदर एक फ़ैसला आया है हुकूमत के ख़िलाफ़, वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़, आपने ख़ुद देखा कि 2-3 दिन से जब हफीज़ शेख के हवाले से उनके पार्टी के अरकान वज़रा जब डिफेंड नहीं कर सकते थे कि आपने किस तरह हफीज़ शेख को सेनेट के लिए अपना बनाया है, मेंबर बनाया है, तो आप उनका यही कहना था कि हम वोट इमरान ख़ान को देंगे। तो इसका मतलब ये है कि इमरान ख़ान पर ही अदम एतमाद हुआ है और हकीकत में भी उनके ऊपर ही अदम एतमाद हुआ है। तो यकीनन हमें पार्लियामेंट के राहदारियों में ये चीज़ें दिखाई दे रही थी कि उनके ख़ुद अपने अरकान पार्लियामेंट जो इस हवाले से निजी महफ़लों में हमारे साथ भी ज़िक्र करते थे कि हम तो अपने हलकों में नहीं जा सकते, ऐसी सूरत हाल बन गई हैं। तो यकीनन ये बंद कहीं ना कहीं ये तवक्को की जा रही थी। हाफिज़ महमूद साहब, ये तवक्को की जा रही थी कि तकरीबन 1 दर्जन के करीब अरकान पार्लियामेंट आप लोगों के साथ राब्ते में हैं, वो आपके लिए वोट भी दे सकते हैं। लेकिन अब एक और ख़बर भी आ रही है कि ये तादाद अब 1.5 दर्जन तक पहुँच गई है। अदम एतमाद की सूरत में ये लोग आपके साथ दे सकते हैं या फिर एतमाद की तहरीक पेश की जाती है तो ये उस वक़्त वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की मुखालफत करेंगे, उसके बाद ये रिज़ाइन भी कर देंगे। आपके पास भी ये खबरें? देखें, उनके ऊपर अदम एतमाद हो चुका है। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की क़यादत के कल के स्टेटमेंट भी आप ने देखे होंगे। आज भी उन्होंने यही कहा है कि पार्लियामेंट उन पर अदम एतमाद कर चुका है। अब अगर उन्होंने दोबारा एतमाद का वोट लेना है तो असम्बलियाँ तहलील करें और नए इंतखाबात की तरफ जाएँ जो साफ़ भी हों, शफाफ भी हों और वहाँ से दोबारा नया अमेंडमेंट। पीडीएम की हिकमत अमली क्या होगी? इन हाउस तब्दीली की तरफ जाएंगे? ये शेड्यूल आपने दे रखा है लॉन्ग मार्च के हवाले से, आप उसी के ज़रिए तब्दीली लाना पसंद करेंगे? अब लॉन्ग मार्च की तारीख़ अभी तक एज़ इट इज़ है। हमने 26 तारीख़ को ही आना है इंशाअल्लाह। बाकी नई हिकमत अमली कल की सूरत हाल के बाद जो पैदा हुई है उस हवाले से इंशाअल्लाह गैर रस्मी मुलाकातें तो हो रही हैं, लेकिन
شاید اسی ہفتے کے اندر پی ڈی ایم کی قیادت بیٹھ کر کوئی ایک نئی حکمت عملی بنائیں گے تو قوم کو اس سے آگاہ کریں۔ حکومت کی طرف سے کل اعلان کیا گیا تھا کہ اعتماد کی تحریک پیش کی جائے گی، وزیر اعظم پاکستان ایوان سے اعتماد کا ووٹ حاصل کریں گے، آج اسے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ آپ کو لگتا کیا ہے کہ حکومت کی حکمت عملی کیوں ہے؟ حکومت کیوں پیچھے کو آ رہی ہے، بیک فٹ پہ آ رہی ہے؟ یہ سوال تو میرا ہے کہ وہ اعتماد کا ووٹ کیوں لے رہے ہیں، ان کو کیا ضرورت پیش آئی ہے، اور جو عدم اعتماد کل ہوا ہے وہ ہمارے لیے کافی ہے۔ قومی اسمبلی کے اندر ان کے اوپر عدم اعتماد ہوا ہے، اور اس عدم اعتماد کے بعد جعلی مینڈیٹ کے ہوتے ہوئے بھی ان کے اوپر عدم اعتماد ہوا ہے، لہٰذا اب وہ دوبارہ قوم کے پاس جائیں، نئے انتخابات ہوں، قوم کو ان کے ووٹ کی امانت واپس کی جائے، قوم جس کا انتخاب کرے وہ بے شک پاکستان کے اوپر حکومت کرے، پاکستان کے لیے فیصلے کرے۔ آپ کی ترجیح کیا ہوگی؟ ان ہاؤس تبدیلی پہ اگر بات آتی ہے تو آپ کے لیے وہ قابل قبول ہوگا، یا پھر آپ صرف نئے انتخابات کے علاوہ کسی آپشن کو آپ قبول نہیں کریں گے؟ دیکھیں، پی ڈی ایم کی قیادت نے جتنے بھی فیصلے کیے ہیں وہ بالکل مشاورت کے ساتھ کیے ہیں، اور کل بھی پی ڈی ایم کے صدر نے اس تمام صورتحال کے اندر جو سوالات پیدا ہو رہے ہیں اس حوالے سے انہوں نے یہی کہا ہے کہ آپ اس حوالے سے انتظار کریں، اور انشاءاللہ چند ہی دنوں میں ہم اپنی حکمت عملی قوم کے سامنے لے آئیں گے کہ ہمارا لاہے عمل کیا ہے۔ لاہور مینار پاکستان میں بڑی جارحانہ تقاریر کی گئیں، یہ خلاف معمول تقاریر تھیں، بہت زیادہ کیا گیا، تو آپ کو لگتا ہے کہ ان تقاریر کے بعد امپائر نیوٹرل ہو گیا ہے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی سیاست جو ہے اس میں آپ کو جگہ بنانی پڑتی ہے، اور جس طرح جدوجہد کی ہے جمہوری قوتوں نے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ کہیں پر آپ کو اپنا لہجہ سخت بھی کرنا پڑتا ہے، اور میں اس بات کا بھی اعادہ کرتا ہوں کہ ہمارے لہجے جو ہیں وہ ہماری قوم جو محسوس کر رہی ہے ان کی ترجمانی تو کر رہی ہے، لیکن ایک دائرے کے اندر کر رہی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مقتدر قوتوں کو سوچنا چاہیے کہ اس حد سے آگے نہ بڑھیں کہ قوم میں افراتفری پھیلے، اور قوم جو ہے وہ ایسے فیصلے کرے کہ جس کے بعد پھر ہمیں ان کو سنبھالنا بڑا مشکل۔ آپ کو لگتا کیا ہے مقتدر قوتیں یہ فیصلہ کر چکی ہیں، یا پھر ابھی کرنا باقی ہے کہ وہ مداخلت سے دور رہیں؟ دیکھیں، آپ اس حوالے سے ہم بھی دیکھ رہے ہیں، آپ بھی دیکھیں، مشاہدات ہو رہے ہیں، لیکن اتنا ضرور ہے کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ وہ یکسو ہے، اور وہ کسی بھی ایسے اقدام سے کہ جو جمہوریت کے خلاف ہو، جو ہماری خود مختاری کے خلاف ہو، جو ہماری آئین کے اوپر شبخون مارنے کے مترادف ہو، ایسے کسی اقدام کو بھی آگے مزید قبول نہیں کریں گے۔ گفتگو آپ نے سنی جمعیت علماء اسلام کے قومی اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر حافظ اسد محمود صاحب کی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ جمہوریت سب سے بہترین انتقام ہے، اور کل بھی جمہوریت نے ہی اپنا انتقام لیا۔ اس کے ساتھ ان کا یہ کہنا تھا کہ آنے والے دن حکومت کے لیے زیادہ بہتر نہیں ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ قوم اور پارلیمنٹ اس وقت حکومت پر عدم اعتماد کر چکی ہے، اعتماد کی کسی بھی تحریک کا کوئی بھی اب فائدہ نہیں ہوگا۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ آنے والے دنوں میں پی ڈی ایم کی قیادت جو بھی فیصلے کرے گی تمام اس پر عمل درآمد کیا جائے گا تمام پارٹیز کی طرف سے۔ اگلے پیغام تک کے لیے اپنے میزبان علی امجد چودھری کی اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔